बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे हसन नियाज़ी को एक रोज़ा राहदारी रिमांड पर क्वेटा बलूचिस्तान भिजवा दिया है इस्लामाबाद की अदालत में। मैं आपको वो ऑर्डर भी पढ़ के सुनाऊंगा और मैं आपके साथ ये भी शेयर करूंगा कि कौन सा मुकदमा है और कब दर्ज किया गया हसन नियाज़ी के ख़िलाफ़, और क्या ये आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाने के मुतरादिफ नहीं है कि वो हसन नियाज़ी जो शायद कभी क्वेटा गया ना हो और वो एक वकील है और उसका कसूर ये है कि वो इख्तिलाफ़ राय रखता है, और आपने उसका जो कसूर बनता था, दहशतगर्दी के मुकदमात आपने दर्ज कर दिए। दहशतगर्दी के मुकदमात में आपके पास उनके खिलाफ सबूत हैं, वो अदालत में पेश करें। आपने FIA का मुकदमा दर्ज किया, आपके पास सबूत हैं, आप अदालत में पेश करें, आप उसकी अबूरी ज़मानत खारिज करवाएं, आप उसको ले जाएं जेल में, करें आप तफ्तीश। लेकिन आपने जिस तरीके से 3 ज़मानतों में वो 3 केसेस में वो अपनी ज़मानतें, अबूरी ज़मानतें मंजूर करवाता है और फिर आप उनको भेज देते हैं। वो बाहर निकलता है, यूनिफॉर्म में है, अपने वकला साथियों के साथ है, और आप एक और वकूआ बनाते हैं। उस वकूआ के बाबत ना आपने कोई वीडियो जारी की है, ना आपने कोई फुटेजेस जारी की हैं, ना आपने कोई असला रिकवर किया है, ना आपने जो साथ उनके जिसको आप उनके हमराही मुल्ज़म बनाते हैं, ना आपने उनको गिरफ्तार किया है। 2 दिन आप 48 घंटे, एक दिन पहला गिरफ्तारी का और तकरीबन 72 घंटे आपने पुलिस की कस्टडी में रख के उनको जेल भेजा, और जेल में जब उनके खिलाफ मुकदमा जुडिशल कर दिया गया और उनकी दरख्वास्त जमानत पर आज समाअत होनी थी, तो अचानक क्वेटा पुलिस आ जाती है वारंट गिरफ्तारी लेकर, और वो गिरफ्तार करने के लिए आ जाती है। और जो क्वेटा पुलिस है वो एक 18 मार्च का मुकदमा दर्ज करके ये सारा कुछ, मैं हैरान हूँ कि बलूचिस्तान को क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है। ये कौन से ऐसा कानून है कि बलूचिस्तान से ही हमेशा पुलिस आती है, वो शहबाज गिल के खिलाफ मुकदमात हों, वो आज़म स्वाति को लेकर जाए, या किसी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा को। अल्टीमेटली ये जो जिस मुकदमे में उनके खिलाफ ये सारी कार्रवाई हुई है, कल ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं वो आज ही दरख्वास्त दायर कर देंगे। अब उन्होंने ये प्लान किया हुआ है कि आज जुम्मा है, हफ्ता इतवार हाई कोर्ट बंद होगी, बलूचिस्तान हाई कोर्ट, तो चलें हम 2 दिन और मजीद इनको बलूचिस्तान में रख लेंगे क्योंकि आज जमानत हो जानी थी। उस पर हमारा जो अदालती निज़ाम है, क्या हमारे अदालती निज़ाम ने सिर्फ़ लकीर का फ़कीर बन के कुछ करना है, या अपने जो इख्तियारात हैं वो इस्तेमाल करने हैं कि वो मुकदमा देखें, उस मुकदमे में क्या राहदारी रिमांड बनता है या नहीं बनता, उस मुकदमे के फैक्ट्स क्या हैं, ये भी अदालत ने देखने हैं। और इन सारी चीज़ों को देखने के बावजूद फिर जाके फ़ैसला करना है। ये नहीं होता कि आप इस तरीके से आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाएँ, और आइन और कानून का, जैसे आपको याद होगा कराची से आई थी शेख रशीद को लेने के लिए पुलिस, सिंध पुलिस आई हुई थी, तो अदालत ने नहीं दिया था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तो बाद का फैसला था, पहले मजिस्ट्रेट की जो अदालत थी उसने नहीं दिया था, और उस पर जो है वो उन्होंने उस मामले के ऊपर बाकायदा आर्गूमेंट सुने थे, बाकायदा फ्रीकैन को सुना था। अब ये रोबकार जो जारी हुई है, ये रोबकार अदालत की जानिब से जारी हुई है। मुकदमा नंबर है 70/23 और मोरखा है 18/8/2023, और इसमें जो जुर्म है, जुर्म वही है जी। इसमें 109 है, 341 है, 147 है, 149 है और 153 पे। अब ये वो मुकदमात हैं जिनका ना कोई सर है ना पाँव है, और ये जो मुकदमा दर्ज किया गया ये क्वेटा बलूचिस्तान में दर्ज किया गया है। हसन खान नियाज़ी वल्द हफीज़ुल्लाह खान नियाज़ी के खिलाफ ये मुकदमा दर्ज किया गया है। मज़कूरा बाला जो हवालात जुडिशल में है, हुक्म हुआ है कि उनको रावलपिंडी अडयाला जेल से अदालत में पेश किया जाए। ये रोबकार वो है जिसमें अदालत ने जुडिशल मजिस्ट्रेट की जानिब से अदालत में ये पेश किया गया, और कहा गया कि अदालत ने जो मुतलका मजिस्ट्रेट थे, उन्होंने, इस्लामाबाद के मजिस्ट्रेट ने रोबकार जारी की कि जो हसन नियाज़ी है उसको अडयाला जेल से अदालत में लेके आया जाए। अदालत में लेके आए, उसके बाद अदालत ने उस पर फैसला सुनाया। स्टेट वर्सेस हसन खान नियाज़ी, अक्यूज्ड हसन खान नियाज़ी प्रोड्यूस्ड इन कस्टडी आईओ नजर अली, सब इंस्पेक्टर पुलिस स्टेशन एयरपोर्ट क्वेटा बलूचिस्तान along with record. IO of this case has made the request for transitory remand of the accused, as the accused is to be produced before the concerned area magistrate at Quetta, कि जी उनके खिलाफ जो है वो जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है वो ये कह रहा है कि इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है और इनको मुतल्लिका मजिस्ट्रेट के सामने पेश होने के लिए जो ट्रांजिट रिमांड है, जो राहदारी रिमांड है, वो चाहिए। फाइल दैट अक्यूज इज बुक्ड इन केस FIR नंबर 70/2023 अंडर सेक्शन 341, 147, 149, 153,
109 PPC Airport Quetta Balochistan and is required to produce before the court of competent jurisdiction at Quetta. کہ جی انہوں نے کہا کہ ان کے خلاف یہ مقدمہ درج ہوا ہے، یہ اوفینس ہیں اور ان اوفینسز میں ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے اور اس بنیاد پر یہ کارروائی کی جائے۔ اب پہلے تو یہ بات سامنے آ رہی تھی کہ حفیظ اللہ نیازی نے ایک آڈیو بھی ان کی ریلیز ہوئی تھی اور لیک ہوئی تھی، جس میں وہ آڈیو میں کہتے ہوئے سنائی دیتے ہیں کہ ان کو عمران خان کے اپنے بچے تو باہر بیٹھے اور ہمارے بچے تو ڈیفینیٹلی میرے خیال میں جتنی حسان نیازی کو پاکستان تحریک انصاف میں اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور کارکنان میں سراہا جاتا ہے، تو یہ تو کوئی قربانی نہیں ہے، اس سے بڑی قربانیاں دے کے لوگ ایسا مقام حاصل کرتے ہیں۔ بہرحال اب کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں، اب آپ جانتے ہیں سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ کسی کی زبان نہیں بند کر سکتے۔ حفیظ اللہ نیازی نے باقاعدہ ان کو سیف کسٹڈی میں رکھوایا ہوا ہے کہ یہاں زمان پارک کے اور آئے روز جو معاملات ہیں، عمران خان کی پیشیاں ہیں اور خطرات ہیں، تو سیف کسٹڈی کے لیے ان کو رکھوایا گیا۔ یہ اب ایک پوائنٹ آف ویو یہ بھی ہے۔ بہرحال عدالت کہتی ہے جی کہ وہ ہمارے پاس ہے، انہوں نے کہا کہ یہ مقدمہ درج ہوا ہے ایئرپورٹ تھانہ جو ہے کوئٹہ بلوچستان کا، اس میں necessary process from home department as well as order of the Worthi district and session judge was West Islamabad is annexed with here with the file کہ جی اسلام آباد کے سیشن جج سے بھی اجازت لی گئی ہے اور جو ہوم ڈپارٹمنٹ ہے اس سے بھی باقاعدہ اجازت لی گئی ہے۔ یہ سارا کچھ خفیہ رکھا جا رہا ہے، پتہ ہی کوئی نہیں ہے کہ یہ ایف آئی آر کب درج ہوئی، یہ ہوم ڈپارٹمنٹ سے کب اجازت لی گئی اور ورتھی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ویسٹ اسلام آباد سے کب آرڈر لیا گیا۔ دی ریکویسٹ میڈ بائی IO seems plausible, hence the same is hereby accepted. Transitory remand of accused is hereby granted for the period of 1 day کہ ایک دن کا ان کو راہداری ریمانڈ دیا جاتا ہے، بائی ایئر لے کے جائیں گے، ریاست کا پیسہ ہے اور ریاست کے پیسے میں جو ہے وہ پولیس بائی ایئر آئی ہے، بائی ایئر لے کے جائے گی کوئٹہ بلوچستان میں، اور عدالت کہتی ہے جی کہ جو ان کی جانب سے گراؤنڈز لی گئی ہیں، آپ ایف آئی آر دیکھ لیتے، آپ وقوع دیکھ لیتے، ایک بندہ لاہور میں رہتا ہے، اس کے خلاف بلوچستان میں کیسے مقدمہ درج ہو سکتا ہے؟ ہم نے تو جتنا ضابطہ فوجداری پڑھا ہے اس میں یہ لکھا ہے کہ جس جگہ وقوع ہوگا اس ایریا کا جو پولیس اسٹیشن ہوگا صرف وہاں پہ کارروائی ہو سکتی ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بندہ لاہور میں رہتا ہو یا وہ اسلام آباد میں رہتا ہو، آپ اس کا مقدمہ درج کر دیں بلوچستان میں، اور ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ اس کے اوپر باقاعدہ ایکشن لے چکی ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ اس کو غیر قانونی قرار دے چکی ہے۔ آپ کے اسی طرح کے جو مقدمات ہیں، وہ عمران خان کے خلاف مقدمہ ہو، شہباز گل کے خلاف مقدمہ ہو، اعظم سواتی کے خلاف مقدمہ، وہ عدالتیں خارج کر چکی ہیں۔ اس کے باوجود ہمارا جو نظام ہے وہ ہائی کورٹ کے فیصلے منگوا لیتا، وہ پوچھ لیتا کہ اچھا جی اس طرح کے جو پہلے یہاں سے لے کر گئے ہیں اعظم سواتی کو، اس کا مقدمہ بھی تو ہائی کورٹ نے خارج کیا، تو اس کا مطلب ہے بھیجنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے، یہ مقدمات بنتے نہیں ہیں اور یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ بنتی نہیں ہیں۔ یہ دیکھتے ہوئے عدالت کو فیصلہ کرنا چاہیے تھا، لیکن عدالت نے کہا جی کہ نہیں، یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ لگتا ہے کہ یہ ضروری ہے کہ ان کا ریمانڈ دینا چاہیے، ایک دن کا ریمانڈ دیا جاتا ہے۔ IO is directed to produce the accused before the concerned court on 25/3/2023 کے متعلقہ عدالت میں 25/3 کو پیش کیا جائے۔ In the meanwhile, IO is further directed to keep the accused in safe custody کہ ان کو محفوظ حراست میں رکھا جائے۔ Copy of this order be sent to the Worthi District and Session West اسلام آباد سیشن جج اسلام آباد فار انفارمیشن کہ جی ان کا آرڈر آیا تھا، ہم نے اس پر عمل درآمد کر دیا، ان کو بھی سیشن جج صاحب کو بھی کیس کی فائل اور انفارمیشن بھجوائی جاتی ہے۔ یہ جناب 3 مقدمات میں وہ ضمانت کروا کے باہر نکلتا ہے، اس کو ایک مقدمے میں گرفتار کیا جاتا ہے، 72 گھنٹے پولیس حراست میں رہتا ہے، پھر 24 گھنٹے وہ جیل میں رہتا ہے، ضمانت کا وقت آتا ہے، 18 مارچ کا مقدمہ سامنے آ جاتا ہے، بائی ایئر پولیس آ جاتی ہے، بلوچستان سے ہوم ڈپارٹمنٹ سے اجازت لے لی جاتی ہے، سیشن عدالت اجازت دے دیتی ہے، اور پھر جو جوڈیشل مجسٹریٹ ہیں وہ ان کو جیل سے بلواتے ہیں، ان کو عدالت کے سامنے کھڑے ہو کے بتاتے ہیں جی کہ آپ کے خلاف بلوچستان میں مقدمہ درج ہوا اور ہم آپ کو بلوچستان کے رحم و کرم پر، پولیس کے رحم و کرم پر سیف کسٹڈی میں بھجوا رہے ہیں اور آپ جائیں اور وہاں جا کے اپنے کیسز کو فیس کریں۔ اللہ پاک ہمارے ملک پر رحم کرے اور اللہ پاک ہمارے عدالتی نظام کو انصاف کرنے کی توفیق دے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔